बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मुकाबले में मेरे और आमिर मतीन साहब की तरफ से तमाम देखने वालों को खुश आमदेद कहेंगे। प्रोग्राम के आगाज़ पर जो एक अच्छी और खुशाइन खबर पाकिस्तान के लिए मौसूल हुई है वो IMF से रिलेटेड है कि IMF ने $7 अरब के बेल आउट पैकेज का पाकिस्तान के लिए उसकी मंजूरी दे दी है। 37 माह पर मुहित ये कर्ज प्रोग्राम होगा और कहा जा रहा है कि शायद ये ऊंट के मुंह में जीरे के बराबर ही इसे गर्दाना जाएगा, लेकिन इस पे खुश होने और इससे कुछ हासिल कर पाने के हवाले से कितनी तवक्कुआत या उम्मीदें वाबस्ता की जा सकती हैं, इसके ऊपर हम बात करेंगे। मगर पाकिस्तान की जो सियासत है उसमें एक बहुत बड़ी और अहम तब्दीली भी रूनुमा हुई है। वो ये है कि अक्टूबर का पहला हफ्ता तो बड़ा अहम है, मगर मौलाना फजलुर रहमान साहब की जो सियासी सरगर्मियां और सियासी बयानात हैं वो इससे भी ज्यादा अहमियत इख्तियार करते चले जा रहे हैं, क्योंकि हालात और मिजाज दोनों ही तब्दील होते हुए नजर आ रहे हैं। क्या हो सकता है इसके ऊपर भी बात करेंगे, मगर इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक रखने वाले सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब ने आज जजेस के हवाले से कहा कि आपकी तनख्वाह और पेंशन हम ही मुकर्रर करते हैं, तैनाती भी आपकी हम ही करते हैं। लेकिन सवाल ये आमिर साहब के सामने हम रखेंगे कि इस इख्तियार के साथ क्या आइन और कानून की तशरीह भी मर्जी की ही दरकार है? कुछ इसके ऊपर भी बात होगी। आमिर साहब इकोनॉमी के हवाले से भी एक से दो। अब मैं अच्छी खबर कहने वाली हूँ, आप हंसने वाले हैं। नहीं, मैं इकोनॉमी तो बिल्कुल IMF की, इसके ऊपर हम दूसरे सेगमेंट में तफसीलन बात करेंगे। मुझे हंसी सिर्फ आपके इरफान सिद्दीकी साहब का जो आपने बयान पर का जिक्र किया उस पर आ गई है कि तनख्वाह हम देते हैं इसलिए हमारी मर्जी के फैसले देंगे। वो हमारी तो जेब से, इस तरह कह रहे हैं अपनी जेब से दे रहे हैं वो भी हुकूमत के खजाने से, टैक्स पेयर्स की, हमारा और आपका पैसा से दे रहे हैं, उनको भी वो देते हैं। तो ये मैं बड़े संजीदा आदमी है, मगर एक बड़ा एक बचगाना सा मुझे ये जो है ना उनका स्टेटमेंट लगा है। लेकिन हुकूमती सफ में आमिर साहब एक और इजाफा होने जा रहा है, बज़ाहिर ऐसा लग रहा है, क्योंकि मौलाना साहब ने तो हर उस बात की जाके तस्दीक भी कर दी और हामी भी भर दी जो कि मौजूदा हुकूमत या उनके अलाइज कर रहे हैं। जी, ये तो क्लियर अब नज़र आ गया है कि इस वक्त जो है ना हुकूमत और उनके पुश्तपनाही जो कर रहे हैं, उन्होंने हर सूरत में ये आईनी तरमीम तो करनी ही करनी है। उससे काफ़ी सारे इंतजाम कर लिए भी हैं, उसमें 63A को भी कर रहे हैं, वो मखसूस नशिस्तों वाले रिवीजन के मतलब भी काम कर रहे हैं ताकि लोटे इधर से सीटें दिलवा दें या लोटे बनवा के करवा लें। फिर इक्का दुक्का जो है ट्राइब्यूनल्स के ज़रिए, सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए एक एक करके विकटें गिरा के नंबर इस तरह भी पूरे किए जा रहे हैं। मगर आसान काम ये लगता है कि उसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी कि घर से ही इंतज़ाम हो गया है कि मौलाना तकरीबन जो आज उन्होंने सहाफ़ियों के साथ मुलाकात की है उसका जो अहवाल सुनने में आ रहा है कि वो तकरीबन मान ही गए हैं, थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी दिखा के 2-4 सिक्कों पे, जो कि वैसे ही होनी ही नहीं थी। आर्टिकल 8 या हेबियस कॉर्पस 199 और सुबह के हवाले से थोड़ा, बाकी वो तकरीबन मान ही गए हैं। सो कोई वो 2-4 उसके बाद फिर उनके मानने के बाद 2-4 बंदों की जरूरत है, 2-4 बंदे पूरे करना कोई इतना मुश्किल काम नहीं, वो तकरीबन मेरहल कर चुके हैं। सो ये इंतजाम तो अब हो चुका। मौलाना जो हैं उनकी जो था, मैं तो पहले भी मुझे था कि वो मान जाएंगे, ये बेचारे PTI वाले जो है ना, ये इनको ये ऐसी नाक रगड़ रगड़ के जो तरले कर रहे थे, खुशफहमी होगी उनकी। बहरहाल उनका हुकूमती अरकान के साथ मफाद है इस चीज़ में कि पीपल्स पार्टी को, इमरान खान को नुकरे लगाया जाए, तो वो क्यों ना मानते। अब उनका ये कहना कि ख्वाहिश है कि आईनी तरमीम इत्तेफाक राय से मंजूर हो। इत्तेफाक राय से उनकी मुराद जो है उसके अंदर ऑफ कोर्स PTI तो नहीं मानेगी, एक का दुक्का जो पश्तून बलोच नेशनल जो है मेंगल या महमूद खान अचकज़ई नहीं मांगेंगे, वो नहीं मानेंगे। बाकी सिर्फ बाकी तो मान चुके, मौलाना ही रह गए थे। सो इत्तेफाक राय जो है वो अहम ख्याल ग्रुप का है। दूसरा उन्होंने कहा, साफ उनको कोर्ट किया गया है कि आईनी अदालत के वो क़याम के हक में है, तो लिहाजा वो उन्होंने मान लिया है कि सुप्रीम कोर्ट जो है इसको मजिस्ट्रेसी के रोल तक ले आया जाए कि छोटे मोटे मुकदमात किए जाए और एक नई अदालत बना दी जाए जिससे कि सिर्फ
ایک چیف جسٹس کو کنٹرول کرنے کا مسئلہ نہیں ہوگا حل، بلکہ تمام ہی چیف جسٹسز جو آنے والے ہوا کریں گے عدالتیں ہی کنٹرول میں آ جائیں گی، نہ صرف کہ یہاں پہ وفاق کے اندر بلکہ صوبوں کے اندر بھی، صوبوں انتظام کے اندر وہ بالکل وہ ہیں، اور کلیئرلی پلان نظر آتا ہے کہ دو ہیں، ایک یہ کہ عدالتوں کو یہ کنٹرول کرنا، اس کے بعد پی ٹی آئی کو فارغ کرنا، اور ملٹری کورٹس کے لیے بھی مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے اس طرح کے اشارے دیے ہیں کہ شاید وہ آمادہ ہو جائیں، شاید محدود پیریڈ کے لیے ہوں، مگر اس چیز کے لیے بھی لگتا ہے کہ وہ تیار ہوں گے۔ اب یہ ہے کہ مولانا کو اس میں سے راضی ملے گا کیا؟ پہلے یہ تھا کہ ان کو صحیح طریقے سے ان کو فار گرانٹیڈ لیا جا رہا تھا۔ بہرحال یہ ساری جو پی ٹی آئی کے خلاف تحریک چلانے میں ان کا ایک لیڈنگ رول تھا، ان کو بڑا شکایت تھی کہ جناب کوئی صدر کوئی بن گیا، وزیر اعظم کوئی بن گیا، ہم بالکل فارغ کر دیے گئے۔ تو وہ اب ان کو اپنی دیکھنا یہ کہ وہ ڈیل کیا لیتے ہیں، کیا وہ میرا خیال ہے وزارت شہزادتے تو شاید نہ لیں، گورنر شریف وغیرہ لے لیں، باقی دیکھنا ہوگا کہ ان کائنڈ کیا کیا لیتے ہیں، مراد کیا کیا لیتے ہیں، بڑا کچھ لے سکتے ہیں۔ سو لہذا ان کی اب مرضی کی وہ شرائط ہوں گی ایک۔ ٹھیک ہے، اب اس کے اندر دوسری چیز آ جاتی ہے کہ لیڈ اس کو جو کر رہے ہیں نون لیگ سے زیادہ وہ بلاول بھٹو صاحب کر رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی کرتی نظر آتی ہے۔ وہ چھاتی ٹھوک کے جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آئینی عدالت جو ہے نا یہ ہونی چاہیے بہت زیادہ، اور بلاول صاحب کے اس کے لیے جو آرگومنٹس ہیں وہ بڑے انگریزی میں کہتے ہیں ہاف بیکڈ، بڑے کچے پکے سے ہیں، وہ انہوں نے اس کے اوپر نہ کام کیا ہے، نہ مجھے تھوڑی سی، کیونکہ آکسفورڈ کے بہرحال پڑھے ہوئے ہیں اور ابھی بڑی بڑی کئی دفعہ اچھی باتیں بھی کرتے ہیں، مگر اس کے اندر مجھے ان کے آرگومنٹس میں اتنی جان کافی سنجیدہ لوگ کافی ان کا مایوس ان سے ان چیزوں پہ نظر آ رہے ہیں۔ فار ایگزامپل یہ پورے میثاق جمہوریت میں سے ایک پیراگراف انہوں نے آئینی عدالت والا نکالا ہے، اس کے اندر جو باقی ہے کہ سویلینز کے انڈر ایجنسیاں ہوں گی وہ چھوڑ دیا، اس کے اندر جو ہے بلدیات کو تقویت دینا وہ ختم ہو گیا، ڈسٹرکٹس کو ٹھیک کرنا، ریفارمز جو ہے لانا وہ ختم ہو گیا۔ بنیادی اسپرٹ جو میثاق جمہوریت تھی وہ یہ تھی کہ سپریمیسی آف سویلین رول جو تھا اور تمام اداروں کو تقویت دینے، اس سے کیا ایگزیکٹو مجسٹریسی آ گئی نا، ایگزیکٹو کنٹرول، اور ایگزیکٹو بھی بائی پراکسی۔ اب یہ اس میں جو ساتھ میں کل ان کا جو میں کہہ رہا ہوں کہ ہوم ورک آرگومنٹ کمزور ہیں۔ فار ایگزامپل انہوں نے جو کراچی کے اندر جو بار کے سامنے ایڈریس کرتے ہوئے یہ کہا کہ جی 15% جو آپ نے تو دائیے میں دکھایا ہے، بلکہ دکھا دیں کیا کہا انہوں نے، دوبارہ اگر وہ پروڈیوسر دکھا سکیں کہ انہوں نے کل کیا کہا، تب تک آپ پلیز کنٹینیو۔ بنیادی طور پہ اس میں کہا کہ 15% جو زیر التوا کیسز آئینی اور سیاسی ہیں، اور باقی جو یہ 15% کیسز عوام کے 90 کیسز پر بھاری ہیں۔ وہ کافی وکلا جو سینئر ہیں انہوں نے کہا جی انہوں کے پتہ نہیں کہاں سے یہ فگرز لے کے آ رہے ہیں۔ ریاست علی آزاد صاحب جو ہیں انہوں نے کہا جی ٹوٹل جو آئینی کیسز ہیں وہ 187 کیسز ہیں جس کے لیے آئینی عدالت اتنی بڑی بنائی جا رہی ہے، جبکہ ڈسٹرکٹ کورٹس کے اندر 7 سے 8 لاکھ کیسز زیر التوا ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 16,500 کیسز زیر التوا ہیں۔ اسی طرح فیصل صدیقی صاحب بڑے سینئر وکیل ہیں، انہوں نے کہا جی پتہ نہیں بلاول بھٹو صاحب نے یہ ڈیٹا کہاں سے لیا ہے، یہ آئینی کیسز جو ہیں وہ 1% سے بھی کم ہیں۔ عامر صاحب تو آئینی بینچ کی طرف کیوں نہیں جاتے، الگ سے عدالت میں نے کہا کہ وہ یہ بالکل انہوں نے خود جو پہلے جو بیان تھا نا وہ زیادہ صداقت دکھائی تھی انہوں نے کہ جی مجبوری ہے۔ اب پتہ نہیں کیا مجبوری ہے کہ فار شارٹ ٹرم گینز وہ یہ لانگ ٹرم جو یہ پاکستان کو سارا 50 سال کا ایک نظام، ایک سوشل کانٹریکٹ صوبوں کے درمیان، تمام قومیتوں کے درمیان جو ان کے نانا نے بڑی محنت سے کیا اور ان کی سب سے بڑی کنٹریبیوشن ہے، اس کو تباہ کیے کرنے جا رہے ہیں۔ جو ان کو 30-40 سال اللہ ان کی زندگی لمبی کرے ان کو فیس کرنے پڑیں گے کہ اس کا یہ جو تجربات اور یہ ہاف بیک فیکٹس، ٹوٹلی ہاف بیک فیکٹس ہیں۔ تو پتہ نہیں میں اس کا کیا مفاد
मकसद क्या है, क्यों करना चाह रहे हैं, मैं इस पे सोच रहा हूँ। तो मेरा ख्याल है एक तो ये तासुर जो लोग कह रहे हैं कि शायद उनको पीएम की ऑफर है, तो मुझे नहीं समझ आती कि ये यहाँ वजारतें लेने से अक्लमंदी उन्होंने की कि हिस्सा नहीं बने हुए हैं, इन हालात में वजारत उज़्मा लेके उन्होंने क्या करना है। अगर ये ले लेंगे तो वो नून लीग वाले पागल हैं कि वो वोट देंगे। तो ये मुझे नहीं समझ आती, क्या शायद कुछ मराहत ले ली जाए, या फिर ये है कि सूबे के अंदर उन्होंने ये भी दरमियान में कल कहा कि सूबे में भी आईनी अदालत कर देते हैं। अब ये भी एक बड़ा कोई हाफ बेक्ड कोई नोशन है उनका कि पता नहीं, शायद वो ये मैं सोच सकता हूँ, ऐसे ही मैं उसको मंतक लगड़ाने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्योंकि सिंध रूरल एरिया तक महदूद होकर रह चुकी है पीपल्स पार्टी, तो वो सोचते हैं कि हम अपने इस फिफ्डम के अंदर, ये सूबे के अंदर कुछ ऐसी सूबाई चीज़ें डालें कि पहले जो यहाँ पे एक जोर लगाता था, एक तबका कहता था कि नहीं वफाक कमज़ोर हो गया 18वीं तरमीम के, तो अब ये कुछ और वैसे इख्तियारात देना चाह रहे हैं कि हम अपने इंडिपेंडेंट हो जाए, तो आपने वफाक में, पंजाब में, बाकी सूबों में जो करना है आप कर लें। सो मुझे नहीं इनके समझ आ रही कि क्या करना चाह रहे हैं और बेसिकली इनका माइंड सेट क्या है इसको लेके। क्योंकि लीगल मामलात के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं और इस वक्त हमारे मेहमान भी हमारे साथ मौजूद हैं। माहिर कानून बैरिस्टर मोहम्मद अहमद पंसोता साहब ने हमें ज्वाइन किया है। पंसोता साहब, बेहद शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। जी आबिर साहब। बैरिस्टर साहब, अभी तो ये हमें रोज ही आके लेक्चर देने शुरू हो जाते हैं कि आज भी बताया जाता है कि जनाब ये अमेरिका में भी ये निज़ाम है, फलानी जगह भी ये इंतज़ाम है। तो हमें ये समझा दें कि जो आईनी अदालत का जो है, मैं तो रिपोर्टर हूँ, सहाफ़ी हूँ, आप बैरिस्टर हैं, तो ये जो कहा जाता है कि अमेरिका में भी निज़ाम है और यहाँ भी निज़ाम है, तो ये क्या निज़ाम है? पहली तो बात ये जी, मैं इस चीज पर थोड़ी सी क्लैरिटी दे दूं। ये जो बिलावल साहब इस वक्त आईनी केसेस की तादाद बता रहे हैं, ये बड़ी, जिसको हम वो एक वर्ड बोलते हैं बारीक वारदात, ये उस टाइप की बात है, क्योंकि आर्टिकल 199 में हर तरह की लिटिगेशन होती है, इसी तरह 1843 में हर तरह की लिटिगेशन होती है, तो उस सारी को शायद इकट्ठा करके उसका नंबर ये दे रहे हैं। लेकिन जिस चीज के लिए आईनी अदालत बनाई जा रही है वो हार्डकोर पॉलिटिकल केसेस हैं, जिसमें कॉन्स्टिट्यूशनल इंटरप्रिटेशन है या कोई पॉलिटिकल मैटर है जिसकी हमें बार बार बात बताई जा रही है, और उनका नंबर यही गालिबन है 186, जितना भी आजाद साहब ने कहा, इससे ज्यादा वो हो नहीं सकते। तो पहली तो बात मैं आपको क्लैरिटी ये दे दूं। सेकेंडली, इसके ऊपर बार बार बात की जाती है कि जो दुनिया के आप किसी कॉमनवेल्थ कंट्री में मुझे बताएं कि अगर आईनी कोर्ट्स एग्जिस्ट करती हो। ये जो आईनी कोर्ट्स हैं ये उन ममालिक में एग्जिस्ट करती हैं जहां पर आपका जुडिशियल सिस्टम इस लेवल पर जुडिशरी डिस्पेंस कर रही है जस्टिस, या इस लेवल पर चली गई है कि वो जाकर एक आईनी अदालत अलहदा बनाकर मामलात करती है। अमेरिका की एग्जाम्पल लें, इंग्लैंड की लें, फ्रांस की लें, तो वहां पर जाकर ये बातें इसलिए की जाती हैं। पाकिस्तान में तो अभी आपकी बुनियादी जो इश्यूज हैं जुडिशरी उनसे डील कर रही है, और आपने उन इसी जुडिशरी को अलहदा करके आपने कहा जी आप आज नहीं ठीक, सुप्रीम कोर्ट में भी आप अच्छे काम नहीं कर रहे, हम आपको उठाते हैं और एक डिफरेंट अदालत बनाते हैं और आपकी उम्र बढ़ा के हम कहेंगे आप अच्छे काम करेंगे। हाउ इज दैट पॉसिबल? अगर आपने ये काम करना है, मैंने पहले भी एक दिन आपके प्रोग्राम में बात की थी, शरीयत एपेलेट बेंच एग्जिस्ट करता है, कोऑपरेटिव बेंच है, बहुत सारे बेंचेस हैं, आप एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बना दें। ठीक है, अगर आपको बाकी जजेस से एतराज है, 3 अपनी मर्जी के बना दें कि जी ये 3 ही सुनेंगे, और उन 3 को टास्क दें कि आपने 6 महीने सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस सुनने हैं। मेरा ख्याल है चौथे महीने में काम खत्म हो जाएगा। तो मुझे जो आप तो जाहिर है आपकी तो ये फील्ड है, इवन जो कॉमनवेल्थ से बाहर निकल जाए, अमेरिका के अंदर भी जो है, जो सुप्रीम कोर्ट है वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, उनके पास सिर्फ 3% केसेस जाते हैं 7-8 हजार एप्लीकेशंस में से। बड़ा मुश्किल से कोई जो है डायरेक्टली कोई अपील वहां जा सकती है। तो बाकी उनका जो यूएस अलहदा जो कोर्ट ऑफ अपील्स है उसके 200 जजेस हैं, बजाय इसके कि इसको सुप्रीम कोर्ट को कॉन्स्टिट्यूशन रहने दें, आप बेशक एपेलेट कोर्ट को अलहदा कर लें, इन्होंने उल्टी वारदात करने जा रहे हैं। सर, पहली तो बात यह है कि जो ये रीजंस दे रहे हैं ना वो आपस में कनेक्ट नहीं करते। या तो ये रीजन दें कि पेंडेंसी है, या ये रीजन दें कि हमने आईनी अदालत इसलिए बनानी क्योंकि हम कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स वहां ले जाना चाहते हैं। ये कहते ये हैं कि पेंडेंसी इसलिए है क्योंकि आपकी अदालतें कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स में फंसी हुई हैं। आप सुबह की सुप्रीम कोर्ट की कॉज लिस्ट उठा लें और उसमें देख लें कितने कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स लगे हुए। सवाल ये है कि आपकी सुप्रीम कोर्ट कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स डिसाइड क्यों नहीं करती, या अगर डिसाइड कर ले तो फिर आप उसको फॉलो क्यों नहीं करते? जब आप उसको फॉलो नहीं करते, आगे उसकी प्रोसीडिंग्स निकलती हैं। अब आपके सामने ये रिजर्व सीट्स का केस है, ये 12 जुलाई को फैसला आया, आज इंप्लीमेंट करते आपका कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस खत्म हो जाता, लेकिन आप उस क्राइसिस को बढ़ा रहे हैं जिससे लिटिगेशन बढ़ रही है। तो क्या उसमें सुप्रीम कोर्ट का कसूर है? मेरा तो बड़ा
सीरियस इससे क्वेश्चन ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट का एक्चुअल काम है उसके ऊपर उसको लगाएं, एक बेंच सेपरेट करें, जिस तरह हाई कोर्ट्स में होते हैं मर्डर बेंचेस हैं, सिविल बेंचेस हैं, एपलेट बेंचेस हैं, डिफरेंट नेचर के। आप 3 जजेस को बैठा दें, अपनी मर्जी के 3 जजेस को बैठा दें, हम तो ये भी कहते हैं, लेकिन प्लीज इसके लिए एक सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट कॉन्स्टिट्यूट करके पाकिस्तान से चेरी पिक करके अपनी मर्जी से ला के लोग उसमें आप बैठाएं और फिर आप कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसको इसमें बैरिस्टर साहब ये एक इशू भी नहीं आएगा अगर फर्ज करें ये बन गया और ये तुले हुए हैं इसको बनाने में, तो हर कोई जो है सुप्रीम कोर्ट, एक तो पहले उसकी क्या एक उनके साथ भी ज्यादती है कि एक जज जो है वो सुप्रीम कोर्ट का वो अपनी जिंदगी के 30-40 साल प्रोफेशनल जिंदगी के गुजार के पहुंचा है और उसकी एक उम्मीद है कि उसको ये बताया गया था कि जब उसने ये चॉइसेस ली थी कि उसके ये इख्तियारात होंगे, जब उसकी बारी आई है तो उसको कह दिया गया कि आपका रोल तो मजिस्ट्रेसी का होगा। 1, 2 हर कोई फिर कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस में लोग करेंगे कि आम जो कॉन्स्टिट्यूशनल मसले नहीं भी होंगे उसको एम्फसाइज करेंगे कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल मसला है ताकि हम अपनी मर्जी की अदालत में ले दिखाए जाएं। और लास्टली कि ये सिर्फ ये तो एक मसला है, तो वो बाकी इसके अंदर पता नहीं और क्या क्या चीजें आएंगी जो हम सुनते हैं कि जनाब एक्सटेंशंस की, फिर सूबों के अंदर हाई कोर्ट्स के जजेस की, अभी वो नहीं पता क्या क्या कुछ आ रहा है। सर बात ये एक प्रिंसिपल होता है उसको हम कहते हैं लेजिटिमेट एक्सपेक्टेशन, कि जब आप किसी इदारे में आते हैं कहीं जाते हैं आपकी सर्टेन एक्सपेक्टेशंस होती हैं, दिस इज अ लीगल टर्म लेजिटिमेट एक्सपेक्टेशन। अब एक जज की लेजिटिमेट एक्सपेक्टेशन ये है कि जब वो सुप्रीम कोर्ट में जाएगा या हाई कोर्ट में अपनी कॉन्स्टिट्यूशन जुरिस्डिक्शन में जाएगा तो उस एरिया में वो अपनी जुरिस्डिक्शन एक्सपैंड करेगा, अपनी परफॉर्मेंस देगा जिस काम के लिए आया। लेकिन लेट्स से आज हमारे से पूछा जाए कि अगर आपने कल को जज बनना है या किसी मेरी एज ग्रुप में पूछा जाए, सो दी ओनली रीजन व्हाई वी मे वांट टू कंसीडर दिस इज कि हम कॉन्स्टिट्यूशनल साइड पे पाकिस्तान के लिए कोई काम कर सकते हैं। जो दूसरी साइड के केसेस हैं उन केसेस में तो बहुत कम लोग शायद उस तरह इंटरेस्टेड होते हैं। सो आप उन जजेस से ये राइट लेके अपने चेरी पिक करके लोगों को कहें कि जी ठीक है अब आप कॉन्स्टिट्यूशन जुरिस्डिक्शन करें एंड पीपल ऑफ लेट्स से मंसूर अली शाह साहब स्ट्रक्चर उनको आप बैठा के कहें चले जी आप अब अपीलें सुने सिविल या लेट्स से फलाना। मैं बिल्कुल समझता हूं कि पाकिस्तान के आम लोगों के मसाइल वही हैं और वही केसेस हैं, बट दैट डज नॉट मीन कि पाकिस्तान की जो कॉन्स्टिट्यूशनल जुरिस्डिक्शन है जिसका एक फैसला दूसरों के मैं कहता हूं हजारों केसेस पर भारी होता है, आप वो उनसे ले लें और उनको पॉलिसी बयान देने के लिए वहां पर बैठा दें कि वो सिर्फ एक छोटे छोटे केसेस डिसाइड करें और आपकी जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है उसमें इस किस्म के फैसले आना शुरू हो जाए कि जो आप कल को कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो इसके पीछे जो एक मैं कहता हूं इंटेंट है, दैट इंटेंट इज नॉट क्लियर। मैं तो उसको समझता हूं कि वो इंटेंट जो है वो बड़ी खतरनाक है। हाँ कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट आपने बनानी है जरूर बनाएं, लेकिन जब उन सारे इंग्रेडिएंट्स को आप फुलफिल करते हो, ये नहीं है कि आपने इस मुल्क में कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट क्या बनाना है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट तो किसी को दिखा नहीं सकते, आज तक नहीं पता लगा। दूसरा जिस तरह आपने अभी बड़ी अच्छी, मैं जो खस कर रहा हूं, बड़ा अच्छा पॉइंट आपने एक दिया है कि एक वकील या जज जो हैं इनमें से कई बड़े बड़े लोग हैं जिनको हम जानते हैं जिनकी बहुत आला प्रैक्टिस थी और उन्होंने कई दफा अपनी मॉनेटरी या कई चीजों से कुर्बानी दे के वो जज बने। उनको आप कह रहे हैं कि आप क्लर्क बनाने जा रहे हैं और घर से रिटायर्ड जजों को या चंद अपनी मर्जी के वकला, उनकी पता नहीं क्या लेजिटिमेसी हो, उनको आप बहुत ही इख्तियार दे के वो बनाना जा रहे हैं। अनफेयर चीज है। मैं आपको आमिर साहब एक बात बताता हूं कि मैं लेट से आपको एक जज साहब की एग्जांपल देता हूं, चीफ जस्टिस इन वेटिंग जस्टिस मंसूर अली शाह साहब। ये वो जज हैं जिनको अमेरिका की अदालतों में रिकग्नाइज किया जाता है, वहां बैठाया जाता है। मैं अभी रिसेंटली हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में लेक्चर के लिए मुझे बुलाया, मैं देने गया तो वहां वो पाकिस्तान से सिर्फ एक शख्स को जानते थे और उसका नाम था मंसूर अली शाह। उसके बाद हम दुनिया के बेशतर ममालिक में गए, जब जाते हैं ऑक्सफोर्ड गए, कैम्ब्रिज गए, वहां सिर्फ एक शख्स को वो जानते हैं पाकिस्तान से, मंसूर अली शाह। दैट मींस ही इज द फेस ऑफ दिस कंट्री व्हेन इट कम्स टू जुडिशरी या आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल जुरिस्डिक्शन। पाकिस्तान में जब ये प्रैक्टिस कर रहे थे अपनी वकालत से पहले और इनकी जो यूनिवर्सिटी जहां से पढ़े हुए कैम्ब्रिज हार्वर्ड वगैरह सबसे, वहां पर इनका नाम कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स में मशहूर था। यहाँ पर पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन करते थे और बड़े बड़े केसेस उन्होंने किए। उनको आप कहते हैं कि आप पीछे हो जाएं, आप बैठ के सिविल केसेस ये सारे डिसाइड करें, कॉन्स्टिट्यूशनल जुरिस्डिक्शन के लिए हम अदालत अलग बना रहे हैं और उसमें हम बंदा पता नहीं कौन सा लेके जा रहे हैं। इफ देयर इज वन जज who deserves to decide constitutional cases in Pakistan, that is Justice Mansoor Ali Shah। और ये मैं नहीं कह रहा, ये इंटरनेशनल कंसेंसस है इसके ऊपर, लेकिन हम तुले में कि नहीं जी हमने उनको ये काम नहीं करने देना और हमने वहां करना है जहां पर आइन के ऊपर ऐसी ऐसी तशरीहात हैं जो कि ये कहते हैं कि जी हम इस आइन के तहत
सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स को नहीं मानते, हम आइन की वो तशरीह कहते हैं जो मैं आइन को पढ़ के मैं समझता हूँ। आज एक आदमी को आइन और समझ आता है, कल उनको और समझ आता है। इस तरह की आइनी अदालत हमें पसंद है, लेकिन ऐसी आइनी अदालत जो कि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का कॉन्सेप्ट दिया, जिन्होंने बेतहाशा ऐसी जजमेंट्स डिसाइड की कि मैं आई कैन काउंट ऑन माय फिंगर्स, जो आप बता सकता हूँ कि पिछले पता नहीं कितने सालों में इतनी एक्सपेंसिव ज्यूरिसडिक्शन अपनी जो है वो क्या कहते हैं इंटरप्रिटेशन की, फिर उन्होंने हार्मोनियस इंटरप्रिटेशन की, कवानीन की, ताकि पाकिस्तान में जस्टिस डिस्पेंस। और मैं बहुत सारी आपको जजमेंट्स गिना सकता हूँ, लेकिन हम कहते हैं नहीं जी, वो जो है वो इस काम के लिए ठीक नहीं है। आप फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट मुझे तो ये मैं सोचने में मजबूर हो जाता हूँ कि इवन मार्शल लॉ में 8वीं तरमीम जो कि सबसे बड़ी ज़रब मानी जाती है 1973 के आइन के ऊपर, उसके अंदर भी इन्हीं अदालतों के साथ टेम्परिंग की गई थी। इनको फारिग तो नहीं कर दिया गया था। ये तो उससे मुझे ज्यादा बड़ा हमला नजर आता है। बिल्कुल जी, अगर आप इसकी ग्रेविटी देखें तो ये, और ये अफसोस ये कि पॉलिटिकल गवर्नमेंट ये हमला कर रही है। चलें किसी मिलिट्री डिक्टेटरशिप के टाइम पे हुआ तो समझ भी आती है, ये एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट जो है वो इस हमले को कर रही है। और ये आज जो हमारी जुडिशरी है, ये बड़ी पसंद थी जब 4-3 वाला फैसला आया या फलां फैसले आए या किसी फैसले में जब रिक्यूजल करते थे तो ये कहते थे कमाल हो गई जी, शाह साहब कमाल कर गए। आज जब शाह साहब एक 8 मेंबरों में बैठ के फैसला लिख रहे हैं, वो इनको पसंद नहीं है और ये कह रहे हैं कि जी हमने सारी की सारी चीज डिफरेंट करनी है, और फिर जिस चीज के थ्रू उसको क्रिएट करना है वो आज तक हमें डॉक्यूमेंट की समझ नहीं आ रही। मैं जिस टीवी प्रोग्राम में जाता हूँ वहां मुझे एक नया उसका फीचर सामने आता है, वो कहते हैं जी आप इस पे तबसरा करें। मैं कहती जी कंफर्म बात है इसमें है कि नहीं है? वो कहते हैं जी फलां साहब ने कहा है। ये दुनिया की वाहिद आईनी तरमीम है जो इस तरह फ्लोट हो रही है कि फ्लोट ही नहीं हो रही, एंड द लॉ मिनिस्टर हिमसेल्फ फाइंड्स आउट ऑन दैट पर्टिकुलर डे। सो अगर आइन की तरमीम इस तरह की जा रही तो आप खुद सोचिए कि उस आइन के साथ क्या किया जा रहा है। मैं सिंपली ये रिक्वेस्ट करता हूं कि जो आइन की स्पिरिट है आप उसको फॉलो करें। वो स्पिरिट सेपरेशन ऑफ पावर्स में बिलीव करती है, वो स्पिरिट हर इदारे को उसका ड्यू रिकग्नाइज रोल। हमारे मुल्क में जुडिशरी का कोई इतना अच्छा माजी नहीं रहा हुआ, इसको हमें एक्नॉलेज करते हैं, मानते हैं, लेकिन अगर आज जुडिशरी परफॉर्म कर रही है तो लेट इट डू सो। इसी तरह पाकिस्तान में एग्जीक्यूटिव का माजी ले लें, किसी का भी माजी ले लें, तो अगर आज कोई परफॉर्म करना चाह रही है आप उनको उनका पास्ट याद करा के या उनकी बाकी चीजें याद करा के, और आप क्या कह रहे हैं, मैं आज की स्टेटमेंट्स पढ़ रहा था कि जी हम इस पर इजलास किया है इलेक्शन कमीशन ने और वो सोच रहे हैं कि एक मेंबर कह रहे हैं कि हम इसको इंप्लीमेंट करें, बाकी सोच रहे हैं कि जी हम अपनी पावर्स कैसे गिव अवे कर दें। वो ये किस किस्म का सर लॉजिक है? कल को कोई शहरी उठेगा, उठ के कहेगा जी कि जो मुझे कत्ल की सजा हुई है इस पे मैं समझता हूँ आई हैव टू गिव अवे माय फ्रीडम, आर्टिकल 9 वायलेट हो रहा है, देयरफॉर आई डिसाइड नॉट टू फॉलो दिस जजमेंट पास्ड बाय द सुप्रीम कोर्ट। तो फिर क्या आप उसको मानेंगे? या कोई जत्था इकट्ठा होकर ये बात कह दे? इस तरह नहीं होगा। ये आईनी अदालतों या अदालतों के पास कोई डंडा सोटा नहीं होता, उनके पास आर्टिकल 190 होता है। बल्कि एक तो मैं उस दिन पढ़ रहा था, एक जजमेंट थी गालिबन अमेरिकन या सुप्रीम कोर्ट की, जहां पर उन्होंने कहा कि जब उसको नहीं फॉलो किया जा रहा था तो उन्होंने कहा देन आई रिक्वेस्ट द पीपल ऑफ दैट कंट्री टू इंप्लीमेंट दैट जजमेंट। तो फिर सुप्रीम कोर्ट के पास तो कोई डंडे नहीं ना है जी, उनके पास तो परसुएशन है, उनके पास एक जजमेंट है जो कि उन्होंने पास करनी है। एंड देन ऑफ कोर्स अमेरिका के सदर के मुताबिक कहा जाता है कि let the justice marshal implemented, वो बड़ा एक बुरी मिसाल दी जाती है। मगर यहाँ पे तकलीफ बात ये है कि ये सब कुछ जो किया जा रहा है इन द नेम ऑफ डेमोक्रेसी, इन द नेम ऑफ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, और ये कह के हमें बताया जा रहा है कि एक शख्स को रखना चाहते हैं, दवाम देना चाहते हैं। पहले कहा कि उसको उम्र बढ़ा देंगे, एक्सटेंशन दे देंगे, फिर 5 मेंबर का बेंच बनाएंगे, 5 मेंबर की सिलेक्शन कमेटी बनाएंगे, और अब जो है ये इसको कोई ना नहीं कर रहा कि वो जो कॉन्स्टिट्यूशनल आईनी बनाई जाएगी अदालत, उसका हेड किसको बनाया जाएगा। क्लियरली नजर आ रहा है कि एक शख्स के लिए ही है। और इसके अलावा जो बाकी सारी चीजें हैं, पर मुझे तो लगता है तकलीफ ये है कि वो तो बिल्कुल तुले में है और ये उन्होंने नंबर्स गेम भी पूरी कर ली है। तो ये होने जा रहा है, क्या किया जाए फिर? सर देखिए, अगर तो ये इस तरह जोर जबरदस्ती से हुआ तो फिर इन द एंड देखें जी, हर चीज कहते हैं ना जी, टू एवरी एक्शन देयर इज एन ऑपोजिट इक्वल रिएक्शन। तो फिर सवाल ये है कि फिर उसको रिएक्ट तो करेंगे, फिर लोग भी रिएक्ट करेंगे, हर इदारा जो उससे मुंसलिक है वो रिएक्ट करेगा। तो फिर ये इतना आराम से सारी की सारी चीजें नहीं चलेंगी, थोड़ी देर चल जाएंगी।
زیادہ دیر چل جائے گی کیا 5-6 مہینے چل جائے گی, بٹ ان نیچرل ہے نا جی, کبھی بھی اس طرح پرولونگ نہیں ہو پائے گی. اور اس پہ آف کورس پاکستان کی جوڈیشری بھی ریزسٹ کرے گی, جو آپ کی جوڈیشری میں ایٹ لیسٹ 8-9 بندے بیٹھے ہوئے وہ بھی ریزسٹ کریں گے. وہ سارے بیرسٹر صاحب بڑی معذرت کے ساتھ مجھے یہ مزاحمت کہیں نظر نہیں آتی, نہ ہی وکلاء کے اندر آپ کے نظر آتی ہے. جس طرح جوڈیشل موومنٹ میں ہم نے دیکھا ہے کراچی کے اندر جو باہر ہے, کراچی کے اندر اتنے بڑے لوگ ہیں, تو میں امید کر رہا تھا کہ وہ بلاول صاحب کو وہاں کھڑے ہو کے وہ یا تو وہ نظر نہیں آئے یا وہ دکھائے نہیں گئے. اس طرح وہ پشاور میں بھی تقریر کر کے آگے, نہ وہ وکیل بھی منقسم نظر آتے ہیں, اور ججز رات بھی جو ہیں جو اس کو مزاحمت اپنے فیصلوں میں کم از کم انڈیپینڈنٹ نظر آ رہے ہیں, وہ بھی کوئی مجھے ان میں کوئی خط لکھنے کی حد تک یا وہی نظر آتے ہیں. کوئی یہ نہیں ہے کہ کوئی لارجر کوئی مزاحمت نظر ہی نہیں آ رہی کہیں سے. سر دیکھیں جو جوڈیشری ہے, میں اس باری باری بات کرتا ہوں, جوڈیشری جو ہے وہ تو بیچاری خط ہی لکھ سکتی ہے نا جی. خط کے بعد پروسیڈنگز تو تب ہوں گی جب ان تک پروسیڈنگز آئیں گی. اب 8 ممبر بینچ کا فیصلہ, اس سے پہلے بندیال صاحب کا الیکشنز کا فیصلہ, یہ سارا اسی دور میں ہوا ہے. اٹ از ویری انفارچونیٹ کہ وہ امپلیمنٹ نہیں ہو پایا. وائی؟ بیکاز جو پاس دیٹ بھی وہ اس کو امپلیمنٹ نہیں کروانا چاہتی تھی. ایٹ لیسٹ اپنے حد تک اپنا قلم چلا رہے ہیں, بول رہے ہیں, بات کر رہے ہیں, اور اس کے اوپر جس حد تک جا سکتے ہیں جا رہے ہیں. کلیریفیکیشن نوٹس بھی آ رہے ہیں, اس ٹائم پر آ رہے ہیں. اور کمیٹی جو ہے اس سے 2 ججز نے اپنے آپ کو ریکیوز بھی کیا, انہوں نے کہا جی ہم اس پہ نہیں بیٹھیں گے. جہاں تک وکلا کی بات ہے جی, وکلا کا بالکل وہ والا ابھی سچویشن نہیں ہے جو لائرز موومنٹ والی تھی, بٹ آہستہ آہستہ ان کے اندر بھی تشویش آ رہی ہے. اور یہ بات ہر بندہ پوچھ رہا ہے کہ یہ کیسے اس طرف جا رہی ہے. I know it's slow. It is not as pacey as it was in افتخار چودھری صاحب time. But still, ایسے نہیں ہے کہ اس پر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اور انہیں 2 اداروں کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھا جا رہا ہے کہ یہ کیا کریں گے. میں تو سمجھتا ہوں عوام کو بھی آگے آنا پڑے گا, اس کے اوپر اپنا ریزنٹمنٹ دینی پڑے گی, ان کو بتانا پڑے گا کہ یہ چیز ایسے نہیں ہوگی, ایسے نہیں ہونی چاہیے. اور ایک پولیٹیکل گورنمنٹ تو یہ کام نہ کرے جن کا ایٹ لیسٹ جھوٹا سچا کوئی آئینی جو ہے تعلق ہے. اسپیشلی پیپلز پارٹی کو تو بار بار افسوس ہوتا ہے جب بلاول صاحب یہ ساری باتیں کرتے ہیں. میں تو رات بھی قادر مندوخیل صاحب کے ساتھ ایک پروگرام میں یہ بحث کر رہا تھا کہ یہ کیسے وہ سارا کچھ کہہ رہے ہیں. 1973 کا آئین ان کا کریٹڈ ہے, وہ جو اب تو آپ کے پروگرام کا وہ ٹریڈ مارک لائن بن گیا, عوام طاقت کا سرچشمہ ہے. وہ اپنے چوزن ریپرزینٹیٹیوز جو ہیں ان کے تھرو وہ جب پاور ایکسرسائز کریں گے, وہ چوزن ریپرزینٹیٹیوز کہاں ہیں؟ وہ سارے کے سارے جو ہیں ان کے تھرو یہ سارا کیسے ہوگا؟ اور بلاول صاحب آج بڑا کنوینئنٹلی اس چیز پر کہہ رہے ہیں. آئی تھنک ہی مسٹ ری وزٹ ہز پوزیشن, ورنہ ان کو سب سے زیادہ نقصان ہوگا, کیونکہ ان کی ہی پارٹی نے سب سے زیادہ قربانیاں دی ہوئی ہیں. باقی تو سارے اس طرح ہی ہے نا جی, کبھی ادھر کبھی ادھر, لیکن ان کا تو کنسسٹنٹ ویو رہا ہوا ہے. تو اگر اس کنسسٹنٹ ویو والے سے بھی آواز یہ آ رہی ہے, آئی تھنک اٹس اے سیریس کاز فار کنسرن. آپ کہہ رہے ہیں کہ جی وکلاء بالکل ان کے یہاں تشویش پائی جاتی ہے, مگر وہ سلو ہیں. مگر دوسری طرف جو ہے جو اس کو کرنے والے ہیں وہ بڑے فاسٹ ٹریک پہ ہیں. انہوں نے اکتوبر کے پہلے ہفتے کی ڈیڈ لائن بھی دے دی ہے, اور تقریباً نظر آ رہا ہے کہ جس طرح مولانا صاحب کا آیا کہ ان کے نمبرز گیم بھی پورے ہیں. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ کو کیا تکلیف ہے, ہم جمہوری طریقے سے جو ہے ایک 2/3 امینڈمنٹ جو ہے وہاں پہ لا رہے ہیں, تو یہ عوام کے چوزن ریپرزنٹیٹیوز کا یہ فیصلہ ہے, آپ کو کیا تکلیف ہے؟ نہیں جی, چوزن تو ہیں بٹ عوام کے نہیں, لیکن چوزن تو بالکل ہے. میں چوزن کی حد تک تو آپ سے اگری کرتا ہوں. اور جو اگلی بات ہے, جو امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ریزسٹنس ہے تو اس دن آئینی ترمیم پاس نہیں ہوئی. اگر ریزسٹنس نہ ہوتی تو آئینی ترمیم اس دن آرام سے کلیئر ہو جاتی. مولانا صاحب جو ہے ان کی پوزیشن کسی وجہ سے ہے, بیکاز مولانا صاحب بھی سینس کرتے ہیں کہ پاکستان کی جو پبلک ایٹ لارج ہے وہ اس کا کیا سینٹیمنٹ ہے, ملک کے اندر حالات کیا بننا. بیرسٹر صاحب سوری آپ کی بات میں کاٹ رہا ہوں. آج کی آپ نے مولانا صاحب کی جو صحافیوں سے ملاقات ہوئی ہے اس میں مور لیس انہوں نے کنوے کر دیا ہے کہ چھوٹی موٹی ان کو اعتراضات ہیں اور وہ بھی شاید دور ہو جائیں گے, مگر آئینی عدالتوں کے لیے انہوں نے کہا جی میں بالکل اس کے حق میں ہوں. سو وہ جو ریسسٹنس جو تھی نا وہاں پہ وہ اصولی یا اخلاقی بنیادوں پہ نہیں تھی, وہ حصہ زیادہ یا کم کے حوالے سے تھی. وہ مٹیریل ایشوز تھے, وہ کوئی پرنسپلز کے ایشوز نہیں تھے. میں سمجھتا ہوں جی کہ اس میں ایک ایسپیکٹ یہ بالکل ہوگا, لیکن ساتھ ساتھ ایک پریشر بھی ہے جو پریشر کریٹ کیا گیا پولیٹیکل جماعت کی طرف سے, جو کہ پولیٹیکل جماعت کا شاید سائز اس طرح نہ ہو, بٹ ود ان ایوری ریپرزینٹیٹیو اس کا سائز بہت بڑا ہے. اس کا ایک بیسکلی امپیکٹ تو ہے, پریشر تو ہے. کہ اتنا آسان کام نہیں, ورنہ انہوں نے اب تک کر لینا تھا. دیکھیں ان کو ہر چیز کرنی پڑ رہی ہے ٹو میک شور کہ یہ ہو جائے, ورنہ یہ ڈویبل ہوتا. اگر لیٹ سے آپ کی اس وقت ایگزسٹنگ پولیٹیکل پارٹی وچ از ان پاور اس کے پاس پاپولیرٹی بھی ہوتی تو یہ ڈویبل تھا, لیکن وہ ساری چیزیں جب موجود نہیں ہے تو ایک ریزسٹنس ہے. آئی تھنک شاید یہ اتنا ایزیلی اور ڈویبل نہ ہو, اور اگر ہو بھی جائے
تو بعد میں سپریم کورٹ میں اس نے چیلنج تو ہونا ہے. یا اگر یہ سمجھائیے مجھے بالکل کہ بجائے اس کے کہ یہ سڑکوں کے معاملات طے ہوں یا یہ اور کسی طریقے سے، تو یہ لیگل چوائسز جب یہ سپریم کورٹ کے پاس یہ جب انہوں نے وہ جو پرپوزڈ جو وہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ پتہ ہی نہیں اصل مسودہ کیا ہے، مگر ایک جو مسودہ دیا گیا تھا اس کے اندر ہے کہ پھر اس کو چیلنج کرنے کا رائٹ بھی کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے پاس ہوگا، 183 بھی ان کے پاس ہوگا. اس سپریم کورٹ کو تو اس کو چیلنج کرنے کا جب رائٹ ہی نہیں ہوگا تو مجھے کوئی لیگل اپریڈائی بتائے کہ جس کے ذریعے اس کا کچھ وہ سدباب کر سکیں. سر پہلا تو وہی ہے جو اس وقت پٹیشن پینڈنگ ہے، جو میں نے آپ کے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ اس پر آبجیکشنز لگی ہوئی ہیں، وہ شاید ریموو ہو کے لگ جائے before even all of this is done، اور اس کو پینڈنگ رکھا جائے اور کہا جائے کہ اگر آئینی ترمیم پاس ہوتی ہے تو اس آئینی ترمیم کو اس ٹچ سٹون پہ دیکھا جائے گا. اس لیٹ سے وہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں آئینی ترمیم ٹو دی ایکسٹینٹ آف کریشن آف فیڈرل کورٹ جو ہے اس حد تک ہم اس کی الاؤنس نہیں دیں گے جب تک کہ اس کو ہم ایگزامن نہیں کر سکتے. ایک طریقہ تو یہ ہے، بٹ ونس اٹ از پاسڈ اس کے بعد بھی کچھ جورسٹ کا خیال ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر یہ جا سکتا ہے. بظاہر تو آف کورس نئی کورٹ وہاں سسٹم، لیکن وہاں پہ میں پھر اگین آپ کو کہہ رہا ہوں کہ وہاں پہ اب جو کمیٹی ہے وہ بھی میں اسے رک کرنا ہی کہوں گا، وہ بھی رک کر لی گئی ہے کہ جس طرح جیسے منیز اختر کو وہاں سے نکال لیا گیا ہے اور یہ ان کی ڈسکریشن ہے کہ کس کو وہ ٹیک اپ کرتے ہیں. جس طرح آج رجسٹرار صاحب کا کان مروڑ کے جواب دیا گیا کہ ہاؤ ڈیئر یو کہ آپ نے وہ جو ہے جسٹس منصور علی شاہ کی ایکسپلینیشن کو پبلک کیوں کر دیا. تو یہ ٹیک اپ تو جنہوں نے کرنا ہے وہ تو بینیفیشری ہیں، کیسے ہوگا؟ سر میرا خیال ہے کہ جب یہ ایک تو اول تو آف کورس پریکٹس اینڈ پروسیجر میں لکھا ہوا ہے کہ منیمم 5 ممبر بینچ بنے گا کیونکہ آئینی تشریح ہوگی، لیکن اس پر فل بینچ بنے گا. اور اگر فل بینچ بنے گا تو اس میں نمبر گیم آف کورس اپنی جگہ ہے، بٹ فل بینچ میں اس آئینی ترمیم کو یا اس آئینی ترمیم سے پہلے اس پٹیشن کو سننے کے لیے جب فل بینچ بیٹھے گا تو اتنا آسان نہیں ہوگا اس کو پاس کرنا اور کہنا کہ جی ٹھیک ہے وی کین لیٹ اٹ گو. اس پر بھی جب آپ کو یاد ہو کہ مخصوص نشستوں والا کیس شروع ہوا تھا تو اس ٹائم پر لوگ اور طرح کی بات کر رہے تھے کہ یہ شاید فیصلہ اور طرح آئے گا، زیادہ لوگ اسی حق میں ہوں گے کہ یہ مخصوص نشستیں نہ دی جائیں. لیکن ڈیورنگ دا کورس آف آرگیومنٹس وکلا کے دلائل کے تھرو، ججز کی ایک دوسرے کے ساتھ بات کے تھرو، بہت سارے ججز آپ کو موقع پر کنونس ہوتے ہوئے نظر آئے ہیں اینڈ اٹ واز ویری کلیئر آن اسکرین. سو آئی اسٹل فیل کہ کلیکٹیو کانشنس بل ہمیں بڑی امید ہوگی کہ جس طرح آپ کی امید لگی ہے بڑے اور لوگ، پر مجھے لگتا ہے کہ کافی سارے لوگ امید پہ ہی بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ جب نیت خراب ہو تو جس طرح انہوں نے 17 سے 23 ججز کا وہ کر لیا ہے، وہ ریٹائرڈ جج بھی لائے جا سکتے ہیں، ڈاگ جج بھی کیا جا سکتا ہے، تو وہ کوئی فگ لیف تو ہٹ گیا، کچھ بھی کیا جائے، بٹ لیٹس ہوپ کہ کچھ بہتر ہوگا. بہت بہت شکریہ بیرسٹر صاحب آپ کے ٹائم دینے کا. بہت شکریہ. بیرسٹر محمد احمد پنسوتا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ابھی ایک بریک کی طرف چلتے ہیں. جب بریک سے واپس آئیں گے تو پاکستان کی سیاست کے اوپر بات ہو گئی، عدالتی معاملات کے اوپر بھی گفتگو ہو گئی. اب جو معاملہ ہے وہ پاکستان کی اکانومی کا ہے، پاکستان کی معیشت کے اوپر ہم بات کرنے جانے. ایک بریک کے بعد اسٹے ود اس. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید کہیں گے اور پاکستان کی اکانومی پہ بات کرنے جا رہے ہیں. فائنلی عامر صاحب کہہ سکتے ہیں کہ ایک اچھی خبر ہمارے لیے آ گئی ہے، بیل آؤٹ پیکج منظور کر دیا IMF نے $7 ارب کا. بہتر ہو گیا؟ جی آف کورس اس پہ تو ہے ہی نہیں، کیونکہ اگر یہ نہ ہوتا تو ہمیں بہت زیادہ دیوالیہ ہونے کا جینونلی خطرہ تھا، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے. بس صرف یہ ہے کہ اس کے اوپر خدا کے لیے لڈیاں شڈیاں نہ ڈالیں. اور جس طریقے سے یہ میں دیکھ رہا تھا للے تللے نظر آ رہے تھے نا یہ نیو یارک کے اندر، کہ آپ 4-5 وزیر جو ہے غیر ضروری قسم کے بھی جو انٹوراج کے اندر لوگ لے کے گئے ہوئے ہیں کہ آپ بھیک مانگنے جا رہے ہیں IMF سے، اور آپ جب اس طرح جاتے ہیں انٹوراج ہوتا ہے، پتہ نہیں اور کون کس طریقے سے وہاں پہ پہنچائے گئے ہوئے ہیں لوگ، تو وہ پھر وہ کہتے ہیں کہ یار آپ بھیک مانگنے والے کا ایک حلیہ ہوتا ہے، اس کے مطابق آپ نظر آئیں. آپ جو ہے ٹائم اسکوائر پہ جا کے ماڈلنگ نہیں کر رہے ہوتے پھر. اور اس کے بعد پھر یہ بھی مسئلہ ہوتا ہے کہ اب مجھے نہیں سمجھتا مقبول صدیقی صاحب جو ہے فار ایگزامپل وہاں پہ کیا کام ہے جانے کا، اور وہ وہاں تقریر فرما رہے تھے کہ IMF سے چھوڑیں، آپ کراچی کے ساتھ معاہدہ کر لیں. پتہ نہیں وہ وہاں پہ بیٹھ کے اگر آپ نے بھائی حکومت کا حصہ ہے تو پھر حکومت کی تالیاں بجایا کریں، اور تعریف کرنے کے لیے رکھا گیا ہے، وہاں پہ بیٹھ کے نقص نہیں نکالنا، یا تو چھوڑ دیں. تو یہ MQM کے تو پہلے تو یہ ہے کہ یہ اپنا للے تللے جو ہے نہیں کرنے چاہیے. اسی لیے دوسرا
یہ بالکل ایک موقع ملا ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ اس کے آگے کیا ہے. اس کے ساتھ ٹرمز اینڈ کنڈیشن میں کوئکلی کر دوں, جب یہ ہمارے گیسٹ آئیں گے تو مجھے بتا دیجیے گا کہ ابھی ان کو یہ یقین دہانیاں کرائی گئی ہیں کہ 200 ممالک سے 12 ارب روپے کا ہو گیا. اس دفعہ 200 ممالک نے 12 ارب روپے کا کر دیا, 5 سعودی عربیہ, 4 چین سے, 3 ارب ڈالر متحدہ عرب امارات سے رول اوور ہو گیا. مگر ان تینوں نے پوچھا ہے, اس دفعہ بڑی مشکل سے دیا ہے کہ پہلے وہ کہہ رہے تھے آئی ایم ایف والے ان سے لو, یہ پہلے کہتے تھے آئی ایم ایف سے لے کے آؤ. تو اگلی دفعہ شاید انہوں نے پوچھا ہے کہ آپ ہمیں بتائیں کیسے یہ کمانے کیسے ہیں, یہ اتارنے کیسے ہیں. تو یہ ایک مشکل ہو گیا ہے. دوسرا یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ جناب جی ڈی پی ٹیکس کے اندر جو ہے نا, اب وہ 3% تک بڑھایا جاتا ہے. جی ڈی پی ٹو ٹیکس ریشو جو ہماری 8-9% ہے, تو اسے کہہ رہے ہیں 12-13% تک لے جانا. تو یہ پتہ نہیں کیسے لگے گا. آج کچھ نئے انتظامات کیے ہیں تو دوبارہ ہی کیا ٹیکس والوں کو لگائیں گے. پھر کہہ رہے ہیں کہ انڈائریکٹ ٹیکسز میں منصفانہ انتظام کیا جائے گا. مجھے نہیں لگتا اس کا کوئی فارمولہ نہیں آئے گا, ورنہ تو انڈائریکٹ ٹیکس ہی ٹھوکی جا رہے ہیں اور وہ بھی سیلریڈ کلاس کو اور مڈل کلاس کو آتی جا رہی ہے. پھر ذکر تو بہت ہو رہا ہے زرعی شعبے کو ٹیکس نیٹ میں لانے جائے گا. جب لگائیں جائیں گے بجٹ میں تو کچھ ایسی چیز نہیں نظر آئی. دوسرا جو سب سے خطرناک چیز ہے کہ صوبوں کے حوالے سے بڑی زیادہ ایشورنسز دی گئی ہیں کہ ان سے زرعی آمدنی پہ بھی کروایا جائے گا, پبلک انفراسٹرکچر بھی اخراجات بڑھوانے ہوں گے. تو صوبوں کے ہاتھ جو صورتحال ہے, کم از کم ایک صوبے کے ساتھ کے پی کے ساتھ تو جنگ و جدل جاری ہے. اور وہ لڑائی مار کٹائی جو جملے بازی کی ہوتی ہے, وہ علی مین گنڈا پور وہاں سے گنڈاسا نکال کے کھڑے ہوئے ہیں, اور جیسے مریم بی بی سے بھی تابڑ توڑ جو وہاں سے تاک کے حملے کر رہے ہیں, تاک کے ادھر سے تیر چل رہے ہیں, ادھر سے گنڈاسے چل رہے ہیں. ایسے موقعوں میں وفاق صوبوں کی یقین دہانی کرا کے کیسے یہ جو صوبوں کی ہیں یہ کیسے لی جائیں گی. میں آگے بھی آپ کنٹینیو کرتے ہیں, لیکن اس وقت کیونکہ ماہر معیشت ہارون شریف صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کی طرف بھی جائیں گے. بہت شکریہ ہارون صاحب, تھینک یو سو مچ. جی ہارون صاحب, خبری اچھی خبر, شکر ہے خدا کا کہ جو ہے یہ آئی ایم ایف کا پروگرام ہو گیا. مگر اب کیا چیلنجز ہیں ہمارے لیے؟ جی عامر, آپ کے میں شہر لاہور میں آیا ہوں, تو ابھی یہ خبر ملی ہے مجھے. اس کی اچھی خبر ہے کیونکہ تھوڑا ڈیلے ہو گیا تھا. آئی تھنک ڈیفینیٹلی سگنل اچھا ہے. $1.1 بلین کی 30 ڈیز میں پہلی ایز اگریڈ ٹرانچ بھی ایکسپیکٹڈ ہے. اس سے کچھ فورن ایکسچینج ریزروز مستحکم ہوں گے. میری کل فائنانس منسٹر سے نیو یارک میں بات ہوئی اور انہوں نے کہا کہ اب جو ہمیں ٹف مانیٹری پالیسی کی اور فسکل پالیسی کی جو ریفارمز دی گئی ہیں, سو وہ بڑا کلیئرلی میں نے اب وزیر اعظم سے بات کی ہے کہ ہم نے اس کے اوپر پیچھے نہیں ہٹنا. میں نے ان سے آپ والی بات کی کہ آپ کا چیلنج یہ ہے کہ آپ اس کو کولیشن کے اندر, کیونکہ پروگرام میں ایک ریفارم سٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کی بھی ہے کہ آپ نے ان کو کیسے ریشنلائز کرنا ہے اور ٹیکس پیئر کا پیسہ نہیں جانا. سو آئی سیڈ کہ آپ کا بڑا چیلنج یہ ہوگا کہ ایک تو کولیشن کے اندر کیسے آپ اس کو لے کے چلتے ہیں, دوسرا جو آپ کی بات کہ آپ صوبوں کے ساتھ آگے کیسے چلتے ہیں, کیونکہ خالی وفاق کا. لیکن میں ایک بات جو لوگ نہیں کر رہے وہ زیادہ اہم یہ ہے کہ اس وقت اب یہ 3 سال کی جو ٹائٹ ریفارمز ہیں ان کا جو ٹریڈیشنل پاپولسٹ پالیٹکس ہے, خاص طور پہ پی ایم ایل این کی, اس کے ساتھ کیونکہ ایک جو اس کی کنڈیشن ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ اور کمپٹیشن کو فروغ دینا ہے. اس کا مطلب اکنامکس میں یہ ہے کہ سبسڈیز, ہینڈ آؤٹس, لیپ ٹاپ لونز, بجلی کے بل معاف کرنے, یہ چیزیں ان کے اوپر آبجیکشنز ریز ہوں گے. تو اب دیکھتے ہیں کہ اس کو یہ اکنامک ٹیم اور حکومت کیسے مینج کر پاتی ہے. جی, دو ہی جو اصلاحات تو جو ابھی تک کوئی اچھا ریکارڈ نہیں ہے ان کا, کہ جو لی جاتی ہیں وہ بھی بڑی ڈر کے کئی واپس لے لی جاتی ہیں. اب دو چیزیں ہمیں سمجھ آتی ہیں, ایک یہ کہ اپنے خرچے کم کرنے, وہاں سے اچھی خبریں نہیں آئیں. آج ایک چھوٹی سی خبر ہی ہے فار ایگزامپل, مگر وہ ان کے موڈ کو ان کے سوچ کو کی عکاسی کرتی ہے کہ سینٹ نے پچھلے قومی اسمبلی نے کہا کہ ہماری تنخواہیں بڑھائیں, اور وہ فائنانس منسٹری نہیں ڈیسائیڈ کرے گی, ہم سینٹ والے خود ہی آپس میں ڈیسائیڈ کریں گے. اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ اس طرح ہی اخراجات پی ایم ہاؤس کے بھی, اوور آل بھی گورنمنٹ کے جو ہے وہ نہ تو خرچے بند کرنے کی ارادی ہے, دوسرا
जो पहले इस पे मैं आपका ओपिनियन ले लूं, खर्चे कम करने पे, फिर खर्चे आमदनी बढ़ाने के ऊपर बाद में आता हूं। जी देखिए, खर्चे कम करने का तो अब हमने देख लिया है कि ऑस्टेरिटी कमेटी का काम भी नहीं हो पाया। हम जो है ओवरऑल कोई अपर लेवल पे पर्क्स एंड प्रिविलेजेस को भी नहीं छेड़ पाए, हम तनख्वाहें भी बढ़ाते जा रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर आप खर्चे नहीं कम करेंगे तो इसका मतलब है कि आप फिर मिनी बजट्स और इंटरवेंशन से एग्जिस्टिंग लोगों के ऊपर प्रेशर डालेंगे। नाउ ये प्रेशर्स जो हैं, मेरा नहीं ख्याल कि हमारी 70-80% आबादी अब मजीद ले सकती है अगर इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं होती। और IMF प्रोग्राम के अंदर हमारी हिस्ट्री पूरी दुनिया की है कि उसमें आप कोई सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं कर सकते, क्योंकि वो डिमांड को कंप्रेस करना एक IMF का फंडामेंटल टूल है। इसका मतलब ये है कि वो मॉनेटरी पॉलिसी से वो सूद की शरह को इतना कम नहीं करेंगे कि आपकी पास पैसा जो है बहुत सारा मार्केट में फेंका जा सके। अब कल ही मैं कुछ टॉप बैंकर से बात कर रहा था, उन्होंने कहा जी कि मैंने उनसे कहा कि आप क्यों हुकूमत को कर्ज देते हैं? उन्होंने कहा जी हम कहाँ कर्ज देते हैं, हमारे ऊपर टोटल प्रेशर दिया जाता है कि जी आप हमें कर्ज दीजिए, हमारे अगर नहीं है पैसे तो मार्केट से उठा के दें। सो हुकूमत जो है ना सिर्फ खर्चे बल्कि वो अपने लोकल कर्जों को कैसे घटाएगी अगर वो लोगों पे प्रेशर डालती रहेगी। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। थैंक यू आमिर साहब, आपका भी शुक्रिया। मुझे इजाजत दीजिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।